सही अल-बखारी 89 में और मेरा एक अंसारी पड़ोसी दोनों अतराफ मदीना के एक गांव बनी उमैया बिन जैद में रहते थे जो मदीना के पूरब की तरफ बुलंद गांव में से है। हम दोनों बारी बारी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत शरीफ में हाजिर हुआ करते थे। एक दिन वो आता, एक दिन में आता। जिस दिन में आता इस दिन की वही की और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमूदा दीगर बातों की इसको खबर दे देता था और जब वो आता था तो वो भी उसी तरह करता। तो एक दिन वो मेरा अंसारी साथी अपनी बारी के रोज हाजिर खिदमत हुआ। जब वापस आया तो उसने मेरा दरवाज़ा बहुत जोर से खटखटाया और मेरे बारे में पूछा कि क्या उम्र यहाँ है। मैं घबरा कर इसके पास आया। वो कहने लगा कि एक बड़ा मामला पेश आ गया है। यानी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बीवियों को तलाक दे दी है। फिर मैं अपनी बेटी हिफ्सा के पास गया, वो रो रही थी। मैंने पूछा क्या तुम्हें रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलाक दे दी है? वो कहने लगी मैं नहीं जानती। फिर मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ। मैंने खड़े खड़े कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बीवियों को तलाक दे दी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नहीं, ये अफवाह गलत है। तब मैंने तअज्जुब से कहा अल्लाह अकबर, अल्लाह बहुत बड़ा है। सही अल-बुखारी 90। एक शख्स हज़्म बिन अबी कब ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आकर अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, फलां शख्स माज बिन जबल लंबी नमाज पढ़ाते हैं इसलिए मैं जमात की नमाज में शरीक नहीं हो सकता, क्योंकि मैं दिन भर ऊँट चराने की वजह से रात को थक कर चिकनाचूर हो जाता हूँ और तवील क़ुरात सुनने की ताकत नहीं रखता। अबू मसूद रावी कहते हैं कि इस दिन से ज़्यादा मैंने कभी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वज़ू के दौरान इतना ग़ज़बनाक नहीं देखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ लोगों, तुम ऐसी शिद्दत इख्तियार करके लोगों को दीन से नफरत दिलाने लगे हो। सुन लो, जो शख्स लोगों को नमाज पढ़ाए तो वो हल्की पढ़ाए, क्योंकि उनमें बीमार, कमज़ोर और हाजत वाले सभी किस्म के लोग होते हैं। सही अल-बुखारी 92। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुछ ऐसी बातें दरियाफ्त की गईं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुरा मालूम हुआ और जब इस किस्म के सवालात की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बहुत ज़्यादती की गई तो आपको गुस्सा आ गया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों से फरमाया, अच्छा अब मुझसे जो चाहो पूछो। तो एक शख्स ने दरियाफ्त किया कि मेरा बाप कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तेरा बाप हज़ाफ़ा है। फिर दूसरा आदमी खड़ा हुआ और उसने पूछा कि या रसूल अल्लाह, मेरा बाप कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तेरा बाप सालिम शैबा का आज़ाद करदा गुलाम है। आखिर उम्र रज़ी अल्लाह अन्हा ने आपके चेहरा मुबारक का हाल देखा तो अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, हम इन बातों के दरियाफ्त करने से जो आपको नागवार हूँ, अल्लाह से तौबा करते हैं। सही अल-बुखारी 92। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुछ ऐसी बातें दरियाफ्त की गईं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुरा मालूम हुआ और जब इस किस्म के सवालात की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बहुत ज़्यादती की गई तो आपको गुस्सा आ गया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों से फरमाया, अच्छा अब मुझसे जो चाहो पूछो। तो एक शख्स ने दरियाफ्त किया कि मेरा बाप कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तेरा बाप हज़ाफ़ा है। फिर दूसरा आदमी खड़ा हुआ और उसने पूछा कि या रसूल अल्लाह, मेरा बाप कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तेरा बाप सालिम शैबा का आज़ाद करदा गुलाम है। आखिर उम्र रज़ी अल्लाह अन्हा ने आपके चेहरा मुबारक का हाल देखा तो अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, हम इन बातों के दरियाफ्त करने से जो आपको नागवार हूँ, अल्लाह से तौबा करते हैं। सही अल-बुखारी 93। एक दिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर से निकले तो अब्दुल्लाह बिन हज़ाफ़ा खड़े होकर पूछने लगे कि या रसूल अल्लाह,
میرا باپ کون ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حذافہ۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار فرمایا کہ مجھ سے پوچھو۔ تو رضی اللہ عنہا نے دو زانو ہو کر عرض کیا کہ ہم اللہ کے رب ہونے پر، اسلام کے دین ہونے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے پر راضی ہیں۔ اور یہ جملہ 3 مرتبہ دہرایا۔ پھر یہ سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے۔ صحیح البخاری 94۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سلام کرتے تو 3 بار سلام کرتے، اور جب کوئی کلمہ ارشاد فرماتے تو اسے 3 بار دہراتے یہاں تک کہ خوب سمجھ لیا جاتا۔ صحیح البخاری 95۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی کلمہ ارشاد فرماتے تو اسے 3 بار لوٹاتے یہاں تک کہ خوب سمجھ لیا جاتا۔ اور جب کچھ لوگوں کے پاس آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لاتے اور انہیں سلام کرتے تو 3 بار سلام کرتے۔ صحیح البخاری 96۔ ایک سفر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے پیچھے رہ گئے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے قریب پہنچے تو عصر کی نماز کا وقت ہو چکا تھا یا تنگ ہو گیا تھا اور ہم وضو کر رہے تھے۔ ہم اپنے پیروں پر پانی کا ہاتھ پھیرنے لگے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بلند آواز سے فرمایا کہ آگ کے عذاب سے ان ایڑیوں کی جو خشک رہ جائیں خرابی ہے۔ یہ 2 مرتبہ فرمایا یا 3 مرتبہ؟ صحیح البخاری 97۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 3 شخص ہیں جن کے لیے 2 گنا اجر ہے۔ ایک وہ جو اہل کتاب سے ہو اور اپنے نبی پر اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے، اور دوسرے وہ غلام جو اپنے آقا اور اللہ دونوں کا حق ادا کرے، اور تیسرے وہ آدمی جس کے پاس کوئی لونڈی ہو جس سے شب باشی کرتا ہے اور اسے تربیت دے تو اچھی تربیت دے، تعلیم دے تو عمدہ تعلیم دے، پھر اسے آزاد کر کے اس سے نکاح کر لے تو اس کے لیے 2 گنا اجر ہے۔ پھر عامر نے صالح بن حیان سے کہا کہ ہم نے یہ حدیث تمہیں بغیر اجرت کے سنا دی ہے، ورنہ اس سے کم حدیث کے لیے مدینہ تک کا سفر کیا جاتا تھا۔ صحیح البخاری 98۔ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر گواہی دیتا ہوں۔ عطا نے کہا کہ میں ابن عباس پر گواہی دیتا ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ عید کے موقع پر مردوں کی صفوں میں سے نکلے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بلال رضی اللہ عنہ تھے۔ آپ کو خیال ہوا کہ عورتوں کو خطبہ اچھی طرح نہیں سنائی دیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں علیحدہ نصیحت فرمائی اور صدقے کا حکم دیا۔ یہ وضع سن کر کوئی عورت بولی اور کوئی عورت انگوٹھی ڈالنے لگی اور بلال رضی اللہ عنہ اپنے کپڑے کے دامن میں یہ چیزیں لینے لگے۔ اس حدیث کو اسماعیل بن علیہ نے ایوب سے روایت کیا، انہوں نے عطا سے کہ ابن عباس رضی اللہ عنہما نے یوں کہا کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر گواہی دیتا ہوں، اس میں شک نہیں ہے۔ امام بخاری رحمہ اللہ کی غرض یہ ہے کہ اگلا باب عام لوگوں سے متعلق تھا اور یہ حاکم اور امام سے متعلق ہے کہ وہ بھی عورتوں کو وعظ سنائے۔